दूसरी शह जे तो नबी पाक नूं बड़ी शदीद नफरत सी, उस शह का नाम है सख्ती। केड़ी शह? बोलियो ना, केड़ी शह? हर वेले दूसरे का खून चूस के ही रखना, मत्थे ते वट्टी पा के रखना, दिल नूं पत्थर ही बना के रखना। हाजी साहब किसे वेले बतौरे मेडिसन, बतौरे दवाई सख्ती की लोड़ पैंदी है, लेकिन वो कदी कदी थोड़े जे वक्त वास्ते बस। मैं ये नहीं कहता कि नरमी नरमी करके तुसी बच्चियां नूं बेगैरत बना लो, बेहया बना लो, बीवी नूं आवारा बना लो, नहीं। दवाई के तौर पर, मेडिसन के तौर पर गाहे गाहे सख्ती की जरूरत पैंदी है, लेकिन इनू बतौरे गजा नहीं रखना, बतौरे गजा नरमी नूं गालिब रखना है। नबी अलैहिस्सलाम नूं सख्ती तो बड़ी नफरत है। पर इधर वेखियो, गुस्सा ना करियो, मैं 70% बड़े बड़े नेक बुजुर्ग भी वेखे ने, ते बड़े बड़े अच्छे नमाजी भी वेखे ने, नमाज पूरी, दाढ़ी पूरी, लेकिन इन्नी सख्ती, इन्नी सख्ती, इन्नी सख्ती, इन्नी सख्ती, शायद पहाड़ अंदर भी इन्नी सख्ती नहीं। इन्नी जिद, इन्नी जिद, इन्नी जिद। कई बीबियां अपने बंदियां ना इन्नी जिद करदियां ने, इन्नी जिद करदियां ने गमी खुशी दी मौके ते कि जाना भी नहीं, तो उची बोलो बंदे नूं जान देना भी। बीबी क्यों लानत खटनी है, क्यों कतारहमी कर रही है? जे किते वादा घाटा होवे है, क्यों घर च लड़ाई पा के बह गई है, जिद पा के बह गई है? मैं अपनियां मुसलमान खवातीन की खिदमत गुजारिश करांगा, बेटे आखिर हद तक नरमी नरमी नरमी, माफी का बहाना लभना है, जोड़न का बहाना लभना है। किस हद तक नबी अलैहिस्सलाम नूं सख्ती तो नफरत सी ते नरमी पसंद सन। 2-3 वाकया सुन लो, फिर मैं तीसरी गल करना। पहले सोहने नबी अलैहिस्सलाम दे दरूद ना पढ़ लीए। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर तशरीफ फरमा ने, मस्जिद नबवी दे अंदर। दुआ करा अल्लाह तुहानूं उत्थों दीयां नमाज़ां नसीब करे। सारे मुहब्बत मिल गए, अल्लाह तुहानूं उत्थों दे जुमे नसीब फरमाए। हाजी साहब बड़ी सुनने वाली गल है, तिरमिज़ी शरीफ अंदर मैं रवायत पढ़ी है, और ये रवायत मुकम्मल बहुत घट बयान होंदी है, क्योंकि अमूमन साडे जिहड़े वाइज़ीन ते उलमा ने ना, वो बुखारी मुस्लिम वाली रवायत है बयान कर देंदे ने। तिरमिज़ी अंदर जिहड़ी तरतीब नाल आउंदी है ना, बहुत घट बयान होई है। नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा ने, एक बंदा आया, उन्हें सब तो पहले आके नमाज पढ़ी, तो नमाज पढ़ के पता की आंदा है, या अल्लाह मेरे ते भी रहम कर दे, ते हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते भी रहम कर दे, ते या अल्लाह किसी तीसरे बंदे ते रहम ना करी। हुण गल वट वाली है वे कि नहीं, कि तू ठेकेदार है अल्लाह की रहमत दा। ते नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह का तहज्जर ता वासिया, करमालिया की लोड़ पई अल्लाह की रहमत नूं एक छोटी जी डब्बी च बंद करन दी। जे अल्लाह सारियां ते रहम करके उन्होंने माफ़ कर दे, तो भाऊ दस अल्लाह की रहमत कोई मुक जानी? ओए बेखबर बंदा किसी वेले कोई जुबान चों बेखबरी नाल जुमला कट दवे, तो उच्ची बोलो, ओहदे अल घूर के वेखना। मसीते बैठे हो, घूर के वेखना, तुसीं वेखना। ओए बड़े बड़े जाहिल बंदे मस्जिद अंदर आ जाते हैं, बेखबर। भाजी जरूरी है हर बंदा तेरे वर्गा समझदार ते पढ़िया लिखिया ही मस्जिद च आउंदा है? लका तहज्जरता वासिया की लोड़ पई सी अल्लाह की रहमत बहादुर डब्बी च बंद करन दी। खैर नबी अलैहिस्सलाम ने इन्नी गल कही, तो थोड़ा जिहा अगे गया तो मस्जिद अंदर ही पेशाब करना शुरू करता। मस्जिद नबी च पेशाब हो रहा है, तो अल्लाह के नबी वेख रहे ने। थोड़ी जी मैनू इजाजत दिओ, अगर साडे मस्जिद के बाबे तो साडी मस्जिद की इंतजामिया ते साडे मस्जिद के नमाजी किते नरम मिजाज हो जान, अल्लाह जानदा जे मसीते पैर धरनों जगह ना मिले। असीं ते नवे बंदे ने जो घूर के पैरों तो लैके सिर तक देने जिवें इहदे नाल कोई 751 है। उन्होंने सीने लाओ, प्यार करो, अपने छातियां चौड़ियां करो, मुहब्बत के शहर के ड्रम बन जाओ। वक्त की सब तो बड़ी जरूरत है। सख्त मिजाज बंदा सब नालों ज्यादा बेड़ा गर्क अपनी सेहत का करता है, सब नालों ज्यादा बेड़ा गर्क अपने नामा अमाल का करता है। मस्जिद नबी च पेशाब हो रहा है, तो अल्लाह के नबी वेख रहे ने, सहाबा लपके
صحابہ ڈانٹنا شروع ہوگا. آپ نے فرمایا صحابہ رک جاؤ. سارے مل کے بولے پیشاب کرن والے نو نہیں روکیا, ڈکن والے صحابہ نو روکیا. اے جے نبی علیہ السلام دی نرمی. جدوں فارغ ہویا تے نبی پاک نے بلا کے فرمایا یار گل سن, سیاح بیانا بندہ ہے, اوے مسجداں نماز پڑھنے واسطے نے, مسجداں پیشاب کرنے واسطے نہیں. تے صحابہ نے فرمایا انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین. اوے تسی متھیاں تے وٹ پاؤن واسطے نہیں جی آئے, تسی تے محبتاں تے نرمیاں تقسیم کرنا آئے ہو. شیطان ایری چوٹی دا زور لا دیندا ہے کہ اس بابے چ میں چڑچڑاپن کیویں پیدا کرنا ہے, اینو ضدی کیویں بنانا ہے, سخت کنوں کیویں بنانا ہے, کیونکہ اینو پتہ ہے کہ اس بابے نو نمازاں پڑھدیاں دعاواں کردیاں رب رب کردیاں ساری عمر گزر گئی ہے تے رب نے اینو ایک جھٹکے چ معاف کر دینا ہے تے اینو میں معافی لین دینی. اعلیٰ درجے دے رحیم بنو, کریم بنو, نرم مزاج بنو. اچھا نبی علیہ السلام تشریف فرما سن, سیدہ عائشہ بھی تشریف فرما سن. یہودی آئے, یہودی آ کے کہنے لگے السلام علیکہ, استغفر اللہ. یہ بڑے گندے لوگ سن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا معنی ہوتا ہے تواڈے تے اللہ دی سلامتی ہوے, رحمت ہوے تے بولیو رحمت ہوے تے برکت ہوے. تے السلام علیکم دا معنی ہے استغفر اللہ, اللہ تینوں موت دے تے رب تیرا بیڑا غرق کرے. یہودی بدبخت آ کے کہنے لگے نبی علیہ السلام نو السلام علیکہ. ماں نو تیش آ گیا, ماں نے آکھیا علیکم السلام واللعنہ, بیڑا گرک تہاڈا ہوے تے تواڈے تے رب دی لعنت ہوے, میرے نبی دے بارے جملہ بولتے ہو. آپ نے فرمایا مہلن یا عائشہ, رک جا میری عائشہ. اینا سخت بولا, جواب اندر بول کیوں بولے آئی, اینیاں سختیاں عرش تے میرے رب نو پسند نہیں. اور نبی پاک دے شان دے دفاع اندر جے ماں عائشہ سختی والا بول بولے تے او نبی نو تے اللہ نو پسند نہیں. تو پیو نو اڈ اڈ کے بولنا تے بدبختہ دس رب نو کیویں پسند ہے. تو وڈے بھرا نو اڈ اڈ کے پینا, دس رب نو کہ بھੈਣਾਂ دا جینا حرام کیتا, یہ گندیاں گالاں والی بھੈਣਾਂ ہی رکھیاں نہیں. اے خون سکان لئی بیوی رکھی, او خون سکان لئی ماریاں, اے مہمان پراؤنیاں بھੈਣਾਂ تھیاں ہی رکھیاں جے الا ماشاءاللہ. نبی علیہ السلام حضرت حسن نو چمن ڈے سن, سینے لان ڈے سن, بڑا پیار کر رہے سن حضرت حسن نو ہی. حضرت حسین نو دعا کرو اللہ جنت چ انہاں دا ساتھ نصیب فرمائے. تے ایک بندہ کہنے لگا اللہ دے نبی صاحب تسی بہت چم دیو پے, اہیں تے کدی نہیں بدے چومے. تے نبی نو سختی تو اینی نفرت سی. آپ نے فرمایا جے تیرے دل چ اللہ نے رحم کڈ لیا تے دس میرا کی قصور ہے. محبت کے یوں جس نے دریا بہائے, دل ان کا بھی چھینا جو سر لینے آئے. یوں بندہ نوازی کے جوہر دکھائے, خود خواہ کے جو اور جواہر لٹائے. خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی, جس نے گالی اسے بھی دعا دی.